अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साथियों, आज हम उर्दू के कुछ अहम शोरा से मुताल्लिक कुछ अहम सवालात का जिक्र करेंगे। पहला सवाल है, नज़्म खिज़्र राह का मौजू क्या है? दौरे हाजिर पर तबसरा, मुसलमानों की इस्लाह, तारीख़ इस्लाम या सवाने हज़रत खिज़्र। तो नज़्म खिज़्र राह का मौजू है मुसलमानों की सही इस्लाह। ऑप्शन नंबर 2। तुलूए इस्लाम किसकी नज़्म है? ऑप्शन ए खाली की, ऑप्शन 2 फैज़ अहमद फैज़ की, ऑप्शन 3 इकबाल की या ऑप्शन 4 जोश की। तो तुलूए इस्लाम जो नज़्म है वो है अल्लामा इकबाल की, ऑप्शन नंबर 3। और जैसे कि तुलूए मोहब्बत के नाम से कल हमने प्रेमचंद के अफसानों में देखा था कि प्रेमचंद का अफसाना है तुलूए मोहब्बत। इकबाल के दूसरे उर्दू मजमूए कलाम का नाम क्या है? जावेद नामा, बांगे दर्रा, बाल जिब्राइल या दरबुल कलीम। तो इसका जवाब होगा ऑप्शन नंबर 2, तीसरा बाल जिब्राइल। बाल जिब्राइल जो है वो अल्लामा इकबाल का दूसरा शेरी मजमूआ है। पहला है बांगे दर्रा और दूसरा है बाल जिब्राइल, तीसरा है दरबुल कलीम और चौथा है अरमगान हिजाज, जो कि आगे बताएंगे। शायर मशरिक किसे कहा जाता है? सवाल नंबर 4, शायर मशरिक किसे कहा जाता है? मखदूम को, जोश को, नज़ीर अकबर आबादी को या अल्लामा इकबाल को। तो शायद ये तो सभी लोग जानते होंगे कि शायर मशरिक अल्लामा इकबाल को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब होगा। अल्लामा इकबाल का इंतकाल कब हुआ? तो सबसे पहले तो अपन ये जानेंगे कि अल्लामा इकबाल की पैदाइश कब हुई। अल्लामा इकबाल की पैदाइश हुई थी 1877 को और इनका इंतकाल हुआ 1977, 1929, 1939 या 1938। इसका सही जवाब होगा 1938, ऑप्शन नंबर 4। अल्लामा इकबाल सम्मान हिंदुस्तान की किस रियासत में दिया जाता है? ऑप्शन नंबर 1 उत्तर प्रदेश, ऑप्शन नंबर 2 कर्नाटक, ऑप्शन नंबर 3 छत्तीसगढ़ या ऑप्शन नंबर 4 मध्य प्रदेश। तो इकबाल सम्मान जो हिंदुस्तान की रियासत में दिया जाता है वो है ऑप्शन नंबर 4 मध्य प्रदेश। इकबाल के वो कौन से उस्ताद थे जिनकी वजह से शमसुल उलेमा का खिताब मिला? जिनको इकबाल की वजह से, यहाँ एक मिस्टेक हो गई है कि अल्लामा इकबाल के वो कौन से उस्ताद थे जिनको अल्लामा इकबाल की वजह से शमसुल उलेमा का खिताब मिला? दाग देहलवी, मोहम्मद हुसैन आज़ाद, हाली या मीर हसन। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 4। इसका भी ऑप्शन नंबर 4 मीर हसन सही जवाब है। साकी नामा नज़्म इकबाल के किस मजमूए कलाम में है? मलाम। यहाँ भी मिस्टेक हो गई है जो कि इसको सही कर लेना आप, कलाम है मलाम नहीं है। नंबर 1 बांगे दर्रा, नंबर 2 पयाम मशरिक, नंबर 3 दरब कलीम या नंबर 4 बाल जिब्राइल। तो जो साकी नामा है वो इकबाल के बाल जिब्राइल जो शेरी मजमा है उसमें है। सवाल नंबर 9, कौन सा कौल हकीकत पर मबनी है? यानी कौन सा कौल एक मतलब सही है? दाग देहलवी इस्लामी शायर थे, ये सही है या गलत? फ़ानी तंज़ो मज़ाह के मशहूर शायर थे, नज़ीर अकबर आबादी फ़लसफ़ी शायर थे या इकबाल फ़लसफ़ी शायर थे? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 4, इकबाल जो थे वो फ़लसफ़ी शायर थे। नज़ीर, चलो आप ही बताइएगा बाकी 3 किसके लिए मशहूर थे। सवाल नंबर 10, उर्दू में अल्लामा इकबाल के कुल कितने शेरी मजमूए शाये हुए? ऑप्शन नंबर 1 4, ऑप्शन नंबर 2 5,
6 या 3؟ تو اردو میں علامہ اقبال کے 4 شعری مجموعے شائع ہوئے ہیں، جو کہ آپشن نمبر 1 اس کا درست ہے۔ سوال نمبر 11، شاعر انقلاب کس کو کہا جاتا ہے؟ نون میم راشد، جوش ملیح آبادی، فیض احمد فیض یا مجاز؟ اس کا صحیح جواب ہوگا جوش ملیح آبادی، شاعر انقلاب۔ اور شاعر مشرق تو اقبال کو بولا ہی جاتا ہے، جو کہ ہم نے اسٹارٹنگ میں پڑھ لیا ہے۔ سوال نمبر 12، جوش کا پورا نام کیا ہے؟ نام ہے، کچھ زیادہ مسٹیک ہو گئی اس ویڈیو میں، معاف کرنا، خیر جو بھی مسٹیک ہے، باقی میں آپ کو اس کے ذریعے پڑھا رہی ہوں وہ اس سے سمجھ میں آ رہا ہوگا۔ آپشن نمبر 1، جوش کا پہلا نام ہے بشیر احمد خان، مطلب اصل نام۔ آپشن نمبر 2، نذیر احمد خان۔ آپشن نمبر 3، شبیر حسن خان، یا آپشن نمبر 4، بختیار خان۔ تو جوش ملیح آبادی کا پورا نام ہے شبیر حسن خان۔ سوال نمبر 13، فسانہ اعجاز کے مصنف کون ہیں؟ آپشن نمبر 1، محمد حسین آزاد۔ آپشن نمبر 2، سرشار۔ آپشن نمبر 3، عبدالحلیم شرر۔ اور آپشن نمبر 4، نذیر احمد۔ فسانہ اعجاز کے جو مصنف ہے وہ ہیں سرشار، رتن ناتھ سرشار۔ آپشن نمبر 2 اس کا صحیح جواب مانا جائے گا۔ سوال نمبر 14، ذکر میر کیا ہے؟ ذکر میر سوانح حیات ہے، تذکرہ ہے، خود نوشت یا سوانح حیات، آپشن نمبر 4، خاکہ۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا ذکر میر جو ہے وہ میر تقی میر کی خود نوشت ہے، اور اس کو ہی سوانح حیات بھی کہا جاتا ہے میر تقی میر کی۔ نکات الشورى کس کی تصنیف ہے؟ نکات الشورى، آپشن 1، میر تقی میر کی۔ آپشن نمبر 2، شیفتہ کی۔ آپشن نمبر 3، میر حسن کی۔ آپشن نمبر 4، ولی دکنی کی۔ تو جو نکات الشورى تصنیف ہے وہ ہے آپشن نمبر 1، میر تقی میر کی، جس میں انہوں نے 103 یا 104 شعراء کا ذکر کیا ہے۔ 103 یا 104، کہیں 103 اور کہیں 104 دیکھنے کو ملتا ہے۔ تو کمنٹ کر کے بتائیے گا۔ آج کی ویڈیو میں صرف اتنے ہی سوال ہے، 15۔ باقی آپ لوگ بتائیے گا سوال کیسے لگے ہمارے، اور بس حوصلہ افزائی کرنے کے لیے کمنٹ تو کر ہی دیجیے گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔